ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। ये जो अक्सर हम फिल्मों में देखते हैं अंडरवर्ल्ड डॉन जो हैं वो नज़र आते हैं, अंडरवर्ल्ड की जो एक्टिविटीज़ हैं वो जो है हम देखते हैं, गैंगस्टर्स की कहानियाँ जो हैं वो नज़र आती हैं। ये सिर्फ कोई ख़याली किरदार नहीं हैं बल्कि ये रियल लाइफ कैरेक्टर्स हैं और ऐसे बहुत सारे किरदार जो हैं आपने नाम भी सुने होंगे, टीपू ट्रक्का वाला, इसके अलावा तीफी बट और इस किस्म के अनगिनत ऐसे नाम हैं। इनको हम क्या कहें ये तो मैं बात करूँगी। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है हमारे प्रोग्राम में नईम मुस्तफ़ा साहब है, सीनियर सहाफ़ी हैं और बड़े करीब से इन्होंने क्रिमिनल वर्ल्ड जो है वो उसको देखा है क्योंकि क्राइम ही की ये बीट करते रहे हैं। तो बहुत शुक्रिया आपका नईम मुस्तफ़ा साहब प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। नाज़रीन, गुज़श्ता 77 दिनों में लाहौर के अंदर 77 लोग कत्ल हुए हैं और इसकी जो ज़्यादा वजूहात थी वो ख़ानदानी झगड़े और गिरोही जो दुश्मनियाँ हैं वो थी। इसके अलावा 20 से 25 ऐसे गिरोह हैं जो लाहौर में काम कर रहे हैं और इनकी आपस में दुश्मनियां हैं, कत्ल गारत में मुलविस हैं, ज़मीनों पर कब्ज़े में मुलविस हैं। इसके अलावा उजरती कातलों का जो है वो इस्तेमाल ये लोग करते हैं, पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान से बाहर बैठकर भी ये ऑपरेट करते हैं। बड़े बड़े गैंग्स जो हैं वो ये चलाते हैं। इसके अलावा यहाँ तक कि इनको बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस जो है वो इनके ऊपर है और ये बड़े ताकतवर लोग हैं, बहुत ज़्यादा पैसा भी इनके पास है और ये किस तरीके से ऑपरेट करते हैं, किस तरह से कार्रवाइयाँ की जाती हैं, ये हम बात करेंगे नईम मुस्तफ़ा साहब से। नईम मुस्तफ़ा साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताएगा कि ये लाहौर के अंदर ये जो क्राइम है जो हो रहा है, जो क्रिमिनल वर्ल्ड है, सबसे पहले तो ये जो नाम है, कुछ नाम मैंने भी लिए, इनको हम क्या कहें? गैंगस्टर्स कहें, अंडरवर्ल्ड डॉन कहें, क्या कहें? ये 2-3 तरह के मामलात हैं। पहली बात तो ये है कि ये जो क्रिमिनल्स हैं इनमें से बाज़ लोग तो ऐसे हैं जो भत्ताखोरी का क्राइम करते हैं, एक बात तो ये। दूसरा ये है जो दुश्मनदार हैं जिनकी नस्ल दर नस्ल दुश्मनियां चली आ रही हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी दुश्मनियां नई नई डेवलप हो रही हैं। ठीक है। मतलब आज आप लाहौर में देखें जो वाक़या हुआ है कि मीनार पाकिस्तान के नज़दीक 2 भाई और एक तीसरा जो बिल्कुल बेगुनाह थे कारी साहब जी, वो इमाम मस्जिद थे शादमान कॉलोनी के, ये 3 कत्ल जो हैं ये गुज़श्ता 5 साल में सिर्फ ये दुश्मनी नमूदार हुई और 5 साल में 3 बड़े वाक़यात हो गए। पहले एक दोनों खालाजाद बहन भाई हैं। अच्छा। हाँ, दोनों ख़ानदान जो हैं वो अपने आपस में खालाजाद भाई हैं और एक 5-7 मरले के मकान का झगड़ा है। अच्छा। एक दफ़ा झगड़ा हुआ, नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा हुआ, फिर नामजद हुए, नामजद होकर दुश्मनी पड़ गई और वो करीब करीब रहते हैं। शादरा के इलाके में एक इस 2 गली छोड़ के 2 गली बाद रहते हैं। करीबी रिश्तेदार हैं, एक ही खानदान है, इतने करीब रहते हैं। तो ये एक दुश्मनी और तर्ज की है। लेकिन ज़्यादातर दुश्मनी जो आप गैंगस्टर का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही हैं वो है कि जो नस्ल दर नस्ल चल रही है। ठीक है। मतलब लाहौर में पुरानी दुश्मनी थी शेख असगर और माजा सिख की। माजा सिख बड़ा मशहूर करेक्टर थे, एक मिराजुद्दीन इनका नाम था, मियाँ मिराजुद्दीन। शेख असगर थे जिनके अब बेटे जो हैं वो शेख रोहील असगर MNA हैं। एक उनका बेटे शेख शकील असगर MPA थे, गवर्नमेंट कॉलेज बागबानपुरा के सदर थे। ठीक है। उनका एक सेक्रेटरी थे अख्तर खान, वो उनमें कोई तकरीबन 30 से 32 लोग कत्ल हुए। एक वो दुश्मनी थी। ठीक है। एक अरशद अमीन चौधरी की, तीफी बट की, बिल्ला ट्रकाला, हनीफा बाबा, इनकी दुश्मनियाँ थी। एक ताहिर प्रिंस था, एक आबिद बॉक्सर हैं। ये दुश्मनी मुख्तलिफ तरह की है, ये नहीं है कि एक ही तरह के सारों का मॉडस ऑपरेंडी एक हो सकता है, लेकिन इसमें बहुत बड़ा किरदार दुश्मनियों में उजरती कत्ल का है। जो हायर्ड असैसिन हैं वो ये करते हैं कि उनकी खिदमात एक मरतबा मैं हासिल कर सकता हूँ, दूसरे मरतबा आप कर सकते हैं, फिर कोई और कर सकता है। तो ये लोग जो दुश्मनदार हैं ये उजरती कातिल के जरिए कत्ल करवाते हैं। इनको तक़वियत कहाँ से मिली? असल में दुश्मनदारी इम्पोर्टेंट सवाल ये कैसे ऑपरेट करते हैं ये इतनी आसानी के साथ, खुलम खुला, ना इनको कोई पूछता है ना कोई रोकने वाला। असल में बात यह है कि हमारे यहाँ इंसदादी कार्रवाई कोई नहीं है। एक एक्ट होता है ना, उसके फौरी बाद हम 2, 4, 5, 10 रोज तक एक्टिव रहते हैं, उसमें ऑपरेशन भी कर देते हैं, फलां ये कर लेंगे, मुहिम चल जाएगी, बहुत ग्रैंड ऑपरेशन है, लेकिन उसके बाद फिर हम सुस्त रवि का शिकार होते हैं। अब शकील असगर साहब के जो वालिद थे, इसके रोहील असगर के वालिद मरहूम शेख असगर बड़े नामवर पॉलिटिशियन थे, फ्लोर मिल भी उनकी बड़ी नामवर एक करीबी आपके यहाँ। उनको शादमान कॉलोनी में उस वक्त कत्ल किया उजरती कातिलों ने जब उनके साथ 5 गनमैन थे। शेख साहब दरमियान में बैठे हैं, 2 आगे बैठे हैं, ड्राइवर वो भी गनमैन है और 2 साथ बैठे दरमियान में वो हैं, और सबके जो हैं वो गन्स के स्ट्राइकर्स पे हाथ हैं और दुश्मनदारों ने आके दोनों तरफ से घेरा है। उनकी गाड़ी को शादमान चौक पे ब्रस्ट किया और पहले टायर ब्रस्ट किए, फिर उन पे ब्रस्ट मारे और वो कत्ल हो गए। इसी तरह अब जो सूरत हाल है, बहुत बड़ा कत्ल था, स्टूडेंट लीडर थे MSF के अरशद अमीन चौधरी,
ان کا قتل ہوا علامہ اقبال ٹاؤن میں، وہ جو بالکل تھانے سے کوئی 100 گز کے فاصلے پہ ہے. اس کے بعد ہم یہ کوشش نہیں کرتے، جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کا یہ فرض ہے کہ وہ کسی نئے ارشد امین چودھری کو. میں نے تو یہاں تک سنا ہے کہ پولیس خوفزدہ ہوتی ہے ان لوگوں سے، اور اتنا زیادہ اثر و رسوخ ہے، یہ اتنے طاقتور لوگ ہیں کہ پولیس ہاتھ ڈال ہی نہیں سکتی. ایک تو یہ ہے کہ پولیس ہاتھ نہیں ڈالتی، یہ خوف ہے پولیس پہ نا، کہ ظاہر ہر ایک کو اپنی اولاد پر آ رہی ہے، اپنی جان پہ آ رہی ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس طرح کا سوشل کرائم جو ہے نا، جو گلی محلے میں ہوتا ہے، یا جو نون ہے کہ یہ پتا ہے کہ جی فلاں دشمندار جو ہے وہ دوسرے کو مار دے گا، اس میں پولیس کی کنائمنس بھی شامل ہوتی ہے. اور وہ اعانت جرم کیا ہے؟ وہ اعانت جرم یہ ہے کہ ان کو یہ علم ہے کہ فلاں شخص فلاں کا دشمن ہے، وہ کسی وقت اس سے حملہ کر سکتا ہے. تو آپ ایک قانون میں یہ ہے کہ آپ ازدادی کارروائی کریں، 107 151 قلندرہ فل کریں. ایس ایچ او کا اختیار ہے تو 107 151 قلندرہ فل کرے اور فل کر کے مجسٹریٹ کو بھیجے، مجسٹریٹ ان کو پابند کر دے کہ آپ ان سے 2 سال 4 سال 5 سال 10 سال کے لیے ایشورٹی بانڈ لیں، ان کو ہولڈ کریں، تھانے میں بٹھا لیں، حوالات میں بٹھائیں، ان کو ہاؤس ارسٹ کر دیں. قانون میں بہت پروویژنز ہیں. لیکن پولیس ایک طرف تو یہ ہے کہ خوفزدہ ہے، یہ بات ٹھیک ہے، وہ فون کرتے ہیں، دوسری طرف سرپرستی اس انداز کی کرتی ہے کہ وہ کہتی ہے جی کہ ٹھیک ہے کھلا چھوڑ دو، جو مرضی کر لیں. ایک تیسرا اسپیکٹ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ پولیس پہ دباؤ ہوتا ہے بعض اوقات. ان کرمنلز کے جو پشت پناہ ہیں نا، ان کا دباؤ ہے کہ آپ ان کو کچھ نہ کہیں. کون ہے یہ پشت پناہی؟ کون لوگ کرتے ہیں؟ سنا کہ پولیٹیشنز، بہت بڑے بڑے پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ ان کو استعمال کرتی ہیں. بالکل ہے، سیاسی دباؤ ہے، بیوروکریسی کا دباؤ ہے، پھر بدماش کے لیے بدماش کا دباؤ ہے. اب ایک طریقہ کار یہ تھا کہ جیل میں سے بیٹھ کے بڑے بڑے کرمنلز فون کرتے تھے پولیس والوں کو کہ اگر آپ نے اس کیس کو چالان کیا، فلاں ملزم کو نہ چھوڑا تو ہم آپ کے بچے بھی مار دیں گے، آپ کو بھی مار دیں گے. اب تفتیشی افسر ڈلتے تھے، لیکن کئی ضرورت مند ہیں وہ باز بھی نہیں آتے تھے. اب یہ ہے کہ اب یہ ساری پناہ گاہیں جو ہیں نا وہ بیرون ملک منتقل ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے، دبئی ایک ایسا مرکز بن گیا ہے تو یہاں سے جو شخص چاہتا ہے، اب کرپشن کیسز میں بھی جس طرح وہ لوگ باہر بیٹھے ہیں، اجرتی قاتل بھی باہر بیٹھے ہیں، وہ باہر سے فون کرتے ہیں اور اوپنلی کرتے ہیں، نہ آپ انہیں پکڑ سکتے. سورس آف انکم کیا ہے ان کا نعیم صاحب؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ سورس آف انکم جو سب سے بڑا ہے نا ان کا، وہ یہی کرائم ہی ہے. زمینوں پر قبضے اور یہ کرائم ہی ہے نا. دیکھیں نا یہ ایک ایسا وشیش سرکل ہے. آپ نے ایک مرتبہ قبضہ کیا، پھر قبضہ چھڑوانے کے لیے ایک پارٹی آئی، آپ نے اس سے فائرنگ کر دی، پھر دوسرے نے آپ کو فون کر دیا کہ بھائی اس کو فائرنگ کا مقدمہ نہ درج کراؤ ورنہ تمہیں مار دیں گے. یہ ایک ایسا سرکل ہے جو ہیر پھیر کے گھوم گھام کے وہیں آتا ہے. اور جو ان کا سورس آف انکم ہے، دیکھیں آپ کسی بڑے شخص کی جس نے کوئی 20 ایکڑ زمین پہ قبضہ کرنا ہے یا چھڑوانا ہے قبضہ، دو صورتیں ہیں نا، ایک قبضہ کرنا ہے، قبضہ چھڑوانا بھی کرائم ہے. تو آپ نے اس کو فون کیا کہ بھائی زمین کی مالیت ہے 10 کروڑ، 5 کروڑ آپ کو مل جائیں گے، 5 کروڑ میرا ہے، آپ میرا قبضہ چھڑوا دیں یا مجھے قبضہ کر دیں. اس قبضے کے دوران اگر کسی نے ریٹیلیٹ کیا، مزاحمت کی، تو اس پہ فائرنگ بھی آپ نے کر دی، اس کی جان بھی لے لی، کچھ زخمی بھی کر دی. پھر جو شخص یہ قبضہ کرواتا ہے یا چھڑواتا ہے، وہ یہ یقین دہانی کراتا ہے کہ آپ کا کیس بھی میں لڑوں گا. بالکل صحیح. اور وہ بہت انفلوئنشل لوگ ہیں، وہ بڑے طاقتور لوگ ہیں، ان کو کوئی پوچھ نہیں سکتا. 269 قبضہ گروپ ہیں صرف لاہور کے اندر، جو بااثر پولیس افسران، سیاستدان اور حساس اداروں کی جن کو پشت پناہی حاصل ہے، جو اس وقت میرے پاس فیکٹس ہیں. تو یہ وہی لوگ ہیں جو دیگر کرائمز میں ملوث ہیں، جو زمینوں پر قبضے بھی کرتے ہیں، ان کے پاس پیسہ بھی بہت زیادہ ہے، اور اب یہ پاکستان کی بجائے باہر جا کے بیٹھے ہوئے. صورتحال یہ ہے کہ فگر کا تو مجھے ایگزیکٹ علم نہیں ہے کہ آپ کی فگر 269 ٹھیک ہے کہ نہیں ہے، لیکن ایک بات بالکل درست ہے کہ بڑے بڑے قبضہ گروپ جو ہیں جو لاہور میں آپریٹ کر رہے ہیں، وہ صرف لاہور میں کرائم نہیں کرتے، یا ان کے پشت پناہ یا سرپرست جو ہیں وہ صرف لاہور سے متعلقہ نہیں ہے. کوئی ڈیرہ غازی خان بیٹھا ہے، کوئی راجن پور میں بیٹھا ہے، ایون کوئی فٹا میں ہے، کئی دوسرے صوبوں میں ہیں، سندھ میں بہت سے لوگ ہیں جو پنجاب کے گروہوں کے پشت پناہ ہیں. لیکن یہ بات درست ہے کہ قبضہ گروپوں کی تعداد بے انتہا ہے. آج تک نعیم صاحب کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو ملزم سے مجرم ثابت ہوئے ہوں، جن کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی ہو، جن کے خلاف کوئی ایکشن لیا گیا ہو، کوئی گرفتاری ہوئی ہو، ان کو سزا ملی ہو؟ دیکھیں کارندوں کو سزا ملتی ہے، کارندے ہی جو ہیں وہ سزا پاتے ہیں. کسی بڑے شخص کو نہیں ملی. 2 باتیں میں آپ کو بتاؤں. ابھی ریسنٹلی جو پیپلز پارٹی کے یہ جو بٹ صاحب بابر سہیل بٹ جو ہیں، ان کا قتل ہوا ہے، وہ جس سرزمین پہ ہوا ہے نا، جس علاقے میں ہوا ہے، وہ علاقہ غیر کہلاتا تھا. ٹھیک ہے. 90 سے پہلے میں نوائے وقت میں کرائم رپورٹر تھا، تو اس وقت ایک خبر مجھے ایک شخص نے بتائی، جو اس وقت دونوں پارٹیاں متحارب ہیں نا، جو دست و گریبان ہیں، تصادم میں ہیں.
उन्हीं में से एक ग्रुप के 2 अफराद ने, एक उस वक्त सिटिंग रुकन असम्बली थे, एक उनके भाई थे जो जिला काउंसिल के मेंबर थे जी। उन दोनों ने 2 बच्चियां अपनी और 2 अपने उनके 2 दोस्त, बच्चियों के 2 दोस्त, उन दोनों को ज़िबा किया और उनके लाशों के 100 टुकड़े करके बीआरबी नहर में बहा दिया। उस पे मुकदमा में दरिंदगी जो है उसकी इंतहा है। और मैं तो यही कहूंगी यहाँ पे नईम मुस्तफ़ा साहब के किसे वकील करें, किससे मुंसफी चाहें, जब पुलिस खुद, कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं वो खुद इस पे मुलविस हों, सरपरस्ती करते हों, जो लीडर्स हैं हमारे जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी अपनी सरपरस्ती इन लोगों को हासिल हो, तो फिर कौन इनको पूछेगा, कौन गिरफ्तार करेगा और कौन इनको सजा देगा। इसी तरीके से खुल्लम खुला ये कार्रवाइयाँ करते रहेंगे जैसा कि ये कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया नईम मुस्तफ़ा साहब आपके वक्त के लिए, प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा।